अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कशर खबरनामा हेत छुस बह साहिल अमीन तुंदिस खदमतस मज हाजिर तो पेश खबरन हुंद तफसील। मशरक वस्तास मज ये बम्बरी तो अमरीकी दहशतगर्दी जारी तत आज ूरम दह तह बडगमिस मज एहतजाजी जुलूस बरामद सपदमुत यथ मज लूकन हिंद बड़ तादाद शिरकत कर। अत मौके पे ईरान कन शहीदन जबरदस्त अल्फाजन मज खराज पेश करना आव तत अमरीका तो इसराइलस खिलाफ सख्त नारेबाजी करना आमज। ये जन वन आव यथ मुबारक रेतस मज अमरीका तो इसराइल तरफ बर्बरियत सबूत पेश कर मासूम लोग जाँ बहक करने युस जन सठे अफसोसनाक छु। नाज़रीन इस वक्त हम मौजूद है बडगाम के मेन चौक में, जहां पर लगातार जो है इस वक्त एहतजाजी जुलूस बरामद हो रहे। आपको बताते चले रहबर मौज़म सैयद अली ख़ामनेई की शहादत के बाद लगातार बडगाम में जो है एहतजाजी जुलूस बरामद हो रहे हैं और आज भी आप देख सकते हैं लोगों की एक बड़ी तादाद जो है वो इस वक्त बडगाम के मेन चौक में नवाखानी सीना को भी करते हुए नजर आ रहे हैं। आप देख सकते हैं हर एक की आंख नम है और हर एक की आंख में आंसू है और इस याद अपने रहबर मौज़म सैयद अली ख़ामनेई को याद किया जा रहा है। जैसे पहले ही ईरान ने ये ऐलान किया था कि 7 दिन के अंदर जो है मुल्क में सोग मनाया जाएगा, वहीं पर जम्मू कश्मीर खासकर बडगाम की अगर हम बात करें, यहाँ पर भी अंजुमन शरीशान के सदर आगा सैयद हसन अल मौसवी के फर्जंद ने ये कहा कि लगातार 7 दिन भी यहाँ पर सोग मनाया जाएगा। वहीं पर अगर हम पुलिस की बात करें, इंतजामिया की बात करें, पहले से ही सिक्योरिटी मुख्तलिफ जगहों पे नाके लगाए गए थे ताकि कोई नाखुशगवार वाक़ा ना हो, उसको रोकने के लिए पहले से ही सख्त इंतजाम किए गए थे। मगर जिस तरह से हमने देखा जैसे ही ये खबर सोशल मीडिया पे वायरल हुई कि रहबर मौज़म सैयद अली ख़ामनेई की शहादत हुई, उसके बाद हमने देखा लोग घरों से बाहर आए, चाहे औरतें हो, मर्द हो, जन हो, बच्चे हो, हर एक अपने घर से बाहर आया और एहतजाज करते हुए इसराइल और अमेरिका के खिलाफ नाराबाजी करते हुए नजर आए। और इस वक्त की अगर हम सूरत हाल कहें, मैंने पहली बार सुबह से ही हमने देखा मागम हो या बागर जितने भी बडगाम के दीगर इलाके, वहाँ पर भी इसी तरह की खबरें कि वहाँ पर भी जो है एहतजाजी जुलूस बरामद हुए। गुलिस्तान न्यूज़ के लिए बडगाम से मैं मोहम्मद अशरफ। जमिस मज आज PDP तरफ पार्टी सदर महबूबा मुफ्ती हंदिस सदारतस मज एहतजाज करना आमुत यथ दौरान अमरीका तो इसराइलिस सठे मजम्मत करना आई। ये जन अत मौके पे महबूबा मुफ्ती वोन जे अमरीका तो इसराइलिस दहशतगर्दी सत मासूम लोग जाँ बाग सपदन तो मुसलमान मुल्कन पज यकत कर ब्रोह कुन युन। यपर तमो हिंदुस्तान हुकूमत जम्मू कश्मीर हुकूमतस हवाले प्रश्न आमतिस सवाल जवाब दिवान वोनमुत यम सरकार मुसलमान दुश्मन तो यमन निश कह वमेद थवन फजूल। नतीजा ये हुआ कि आज हजारों आदमी तो आदमी बल्कि कहीं जगह कहीं बच्चियां भी जेलों में बंद हैं और हमें समझ नहीं आता है कि हम एक जमहूरी मुल्क में रहते हैं। एक तो जो हमारी दिल्ली में जो लीडरशिप है, जो इस मुल्क की लीडरशिप है, उन्होंने कंडेम नहीं किया इसको, उन्होंने वहाँ के लोगों को कंडोलेंस नहीं किया और ना ही हमारे यहाँ के जो लीडरशिप है उन्होंने इसको कंडोलेंस किया, ना कंडेम किया। कि मतलब हमारे ईरान के साथ बहुत ही ज़्यादा और बहुत ही मजबूत रिश्ते रह चुके हैं। कश्मीर के मसले में हर मुस्लिम ममालिक जो है वो पाकिस्तान के साथ रहता था, एक ईरान है जो हिंदुस्तान के मौक़िफ़ को समझता था और उसके बारे में बात करता था। जब आज ये बड़े अफसोस से कहना पड़ता है कि हमारी मुल्क की लीडरशिप ने ना तो वहाँ के लोगों के साथ इजहार हमदर्दी किया, ना तो इसको कंडेम किया। ये देख रहे हैं आप, मतलब कि कितनी छोटी बच्ची जो है उनकी सारी घर वाले उनके शहीद हो गए। अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद करें। को कि जहाँ तक ईरान के लोगों का सवाल है, जम्मू कश्मीर के लोग, बिलखुसूस वादी कश्मीर के लोग जो मुस्लिम उम्मा है, वो इस वक्त ईरान के लोगों के साथ है। हम उनकी शहादत को सलाम करते हैं, उनकी बहादुरी को सलाम करते हैं और गुजारिश करते हैं यहाँ की सरकार को जितने भी लोग जेलों में आपने बंद किए हुए हैं
ان کو رہا کر دیجئے. اور اس کے ساتھ ہی جو آپ نے روح اللہ صاحب اور جنید عظیم مٹو کے خلاف جو FIR درج کی ہے, کیونکہ وہ بولے تو یہ تو نہیں ہے کہ سب اپنی زبان بند کرے, اس کو وڈرا کیا جانا چاہیے. ہاں, یہ تو مسلم میجارٹی اسٹیٹ ہے, یہاں ہزاروں کی تعداد میں لوگوں کو جیلوں میں بند کر دیا, یہاں تک کہ یہاں شالٹینگ علاقے کی بچیاں بھی بند ہے, ان کو ان کے گھر والوں سے ملنے نہیں دیا جا رہا ہے. یہاں ہمارے ممبر پارلیمنٹ ہے یہ روح اللہ صاحب, انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے بات ہی تو کی, انہوں نے سوال اٹھایا کہ ملک کی لیڈرشپ خاموش کیوں ہے. جنید عظیم مٹو جو کل میئر تھا, اس نے بات کی تو ان کے خلاف FIR درج کی, تو میں ملک کی کیا بات کروں؟ ملک میں تو آپ کو پتہ ہے کیا ہو رہا ہے. ملک میں تو مسلمانوں کے خلاف اتنی نفرت ہے کہ مسلمانوں کو مارنے کی کھلے عام دھمکی دی جاتی ہے, تو پر کوئی کچھ کرتا نہیں ہے. یہ تو ملک کا تو حال ہے ہی, بیڑا گرک کر دیا ہے ہندو مسلم کر کے. پر ہمارے جموں کشمیر کا حال دیکھیے کیا ہے. اور اس میں کہیں نہ کہیں جو یہاں کی لیڈرشپ ہے, جو انہوں نے خاموشی اختیار کی اس معاملے میں, اس سے کہیں نہ کہیں جو لوگ سڑکوں پہ نکلے, جنہوں نے پرامن طریقے سے پروٹیسٹ کیا, یا جو ایران کے پہ اٹیک کو کنڈیم کرتے ہیں, یا شہید خامنی صاحب کو ان کے ساتھ تعزیت کرتے ہیں, ان کی شہادت کو سلام کرتے ہیں, وہ ان کو مجرم بنایا گیا ہے, ان کو مجرم کی نظر سے دیکھا جاتا ہے. تو یہ تو سارا الٹی گن. انفارچونیٹلی دا مسلم کنٹریز, مجھے بہت افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے, جو مسلم کنٹریز ہیں, جتنی بھی گلف میں ہیں, جتنی بھی کنٹریز ہیں مڈل ایسٹ میں ہیں, وہ نہ صرف تماشا دیکھ رہی ہیں, بلکہ ان کے منہ سے ایک لفظ نہیں نکلا ہے, بٹ انڈائریکٹلی tacitly they are also supporting this attack on Iran by providing bases to the Americans and also giving them some kind of tacit support. یہ تو اس سے بڑے افسوس کی کیا بات ہو سکتی ہے, اور کہ ہماری مسلم کنٹریز, اور اس کے بعد تو ان کی باری ہے. اور اس میں مجھے یہ بھی افسوس ہے کہ پاکستان, جنہوں نے حال ہی میں عرب کے ساتھ ایک معاہدہ کیا, آج لگتا ہے وہ معاہدہ اسرائیل کے خلاف نہیں تھا, وہ ایران کے خلاف تھا. تو ساری مسلم کنٹریز کہیں نہ کہیں امریکہ کے اور اسرائیل کے بغل بچے بنے ہوئے ہیں, اور ایک ایران اکیلا لڑ رہا ہے. تو اس لیے ہمارے دل, ہمارے دماغ, ہماری کانگریس پارٹی ہند ضلع صدر ورمل میر اقبالن امریکی کاروٲیی ہز مذمت کران وونمت زِ یہ معاملہ گژھِ عالمی عدالتس منٛز ننہٕ یُن یُتھ زن یمن دۄشوٕنی ملکن ہندین سربراہن سخت سزا دنہٕ یی. پہلے آپ کے مادھیم سے میں اس قاہرانہ حرکت کی مذمت کرتا ہوں کہ جس طریقے سے ایک طرف سے ایران کی لیڈرشپ کو انوالو کیا گیا تھا ڈپلومیسی کے تھرو بات کرنے پہ, دوسری طرف سے جب بات چل رہی تھی تو اچانک ہی سویرے ان پہ دوا بول دیا گیا, اور جو پورے امت مسلمہ کے جو رہنما تھے, قائد تھے, سید آیت اللہ خمینی صاحب, ان کو شہید کیا گیا. میں اس چیز کی مذمت کرتا ہوں. اور جو کانگریس پارٹی کا سٹینڈ ہے وہ کلیئر ہے. آپ نے دیکھا بھی ہوگا ہماری کانگریس پارٹی کے جو ہائی کمانڈ ہے, انہوں نے کیٹیگریکلی سٹینڈ لیا ہے کہ جو بھی یہ چل رہا ہے اس وقت یہ غلط ہے, اور اس وقت جو سرکار ہند ہے, جو ہماری انڈیا کی جو سرکار ہے, اس کو اس وقت اپنی جو فارن پالیسی جو پچھلے 70-80 سالوں سے چلتے آئی اسی پہ چل کے اس وقت ایران کا سپورٹ کرنا چاہے. اور تو ہم اس وقت جو ہے ہم ایران کے عوام کے ساتھ ہیں, ایران کے لوگوں کے ساتھ ہے, ایران کے جو اس وقت مظلوم لوگ ہیں ان کے ساتھ ہے. آپ نے دیکھا کیسے 100-150 کے قریب بچوں کو پہلے دن ہی شہید کیا گیا. تو اس وقت شیعہ سنی کا کوئی مسئلہ نہیں ہے, اس وقت امت مسلمہ کا جو اس وقت مسئلہ ہے. اور ہم اپیل کرتے ہیں پوری انٹرنیشنل ورلڈ کو, جتنی بھی ورلڈ پاورز ہیں, جتنی بھی کنٹریز ہیں, ان کو اس چیز کو لے کے ایک ہی ہونا چاہیے, اور اس جنگ کو جلد از جلد بند کرنی چاہے. اور جو اس وقت وار کرائمز وہاں پہ ہو رہے ہیں, جنہوں نے وہ کرائمز کیے ہیں, چاہے 150 بچوں کو اس چیز کی سزا ملنی چاہیے. انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں اس کیس کو لینا چاہیے, یونائٹڈ نیشنز میں اس کیس کو لینا چاہیے, اور اس کو ان کو نیشنل کانفرنس پارٹی ہند صوبائی صدر کشمیر شوکت احمد میرن پنس أکس پیغامس مز امریکہ تو اسرائیل طرف ایرانس پہ عملہ مز انہ آمت کاروٲیی ہز مذمت کران وونمت زِ کاروٲیی سٹھوے افسوسناک, یل زن تمو لوکو وون تم گھن تعزیت کرنس دوران صبر کام ہین یُتھ زن نہ ناس تراس واقع پیش یی. 2 دن پہلے جو سید آیت اللہ علی خامنائی, چیف آف دا اسلامک ریپبلک آف ایران, جن کو امریکہ اور اسرائیل کی بمباری میں بے دردی سے شہید کیا گیا,
जम्मू कश्मीर नेशनल कॉन्फ्रेंस इसकी भरपूर मजम्मत करता है, क्योंकि वो एक मजहबी पेशवा थे। ये सिर्फ एक फ़िरके के लीडर नहीं थे, बल्कि उम्मत मुस्लिमा के तौर पर यह उभर के आए बहसीत लीडर। हमारी यही गुजारिश है कि जो भी हमारे अहले कश्मीर के बरादरान हैं, बिला लिहाज मजहब मिलत, शिया सुनी बगैर मसलक, हम इस गम में बराबर शरीक हैं, लेकिन हम उधर अपने भाइयों से यह भी अपील करते हैं कि वो अमन का मुजाहरा करें, जैसे कि हमारे लीडर और वज़ीर आला जनाब उमर अब्दुल्ला साहब ने कल इस बारे में वाज़िया तौर पर कहा कि कुछ अनासर अमन को ख़राब करने के दरपे होते हैं, उनकी उस कोशिश को कामयाब नहीं होने दिया जाए, लेकिन हम बराबर इस गम में। वादी कशीर मज ये आज तो इंतजामिया तरफ हालात काज रटने बापत एहतियाती बंदिश आयद करने आमज, ताहम आज शहरन तो कस्बन मज हन हन कैंसन जायन पर जिंदगी मामूलस पे वुचन आम। शहर श्रीनगर किस गोनिकन मार्केटस मज ये आज मामूल कामकार कुन हदस तम बहाल वुचन आव, तत मार्केटस मज आज लूकन हुंद युन गछुन ते वुचन आमुत। वादी कश्मीर में एक जानिब रिस्ट्रिक्शंस के मामलात है, मगर दूसरे जानिब कह सकते हैं कि आज तीसरा दिन भी है। यानी पहले दिन जो हड़ताल की कॉल थी, उसके बाद हड़ताल का कॉल का असर तो जरूर देखने को मिला, मगर साथ ही साथ रिस्ट्रिक्शन और सिक्योरिटी जो है वो काफी ज्यादा कश्मीर में तैनात है। मगर आज जबकि तीसरा दिन गुजर चुका है और इस वक्त मैं जी हाँ शहर श्रीनगर के तारीखी बाजार बिल्कुल महाराजी बाजार में मौजूद हूँ। और आपको बताते चले कि आज सुबह से ही धीरे धीरे बाजारों का खुलना जो है शुरू हो चुका है। ये हम जरूर कह सकते हैं कि एक साइड से अगर हम लाल चौक को लेकर बात करें, लाल चौक के जो सराउंडिंग्स घंटाघर के एरियाज को लेकर बात करें, वहां पर अभी भी दुकानें बंद पड़ी है, मगर कह सकते हैं कि कुछ दुकानें और कुछ बाजार जरूर खुल चुके हैं। विद वीडियो जर्नलिस्ट समीर वानी के साथ इरफान फाजिल, गुलिस्तान न्यूज, श्रीनगर कश्मीर। यपर लाल चौकस मज आज तो मुकम्मल हड़ताल वुचन आमुत, यथ दौरान कारोबारी इदार बंद वुचन आय, ये जन इंतजामिया तरफ इलाकस मज फोर्सेस एहलकार हज हुरीमान छक तैनात करने आम, यथ दौरान फोर्सेस एहलकारों तरफ खसूसी नाक लगित वत पकवन हज तलाशी हेन पत तिमन ब्रोह पकन इजाजत दिनोस यवान, तो लाल चौकस मज आज तो आम जिंदगी पूर पट मुतासर वुचन आमुत। हम इस वक्त दारुल हुकूमत श्रीनगर में मौजूद हैं। आज तीसरे रोज़ भी श्रीनगर शहर के साथ साथ वादी के मुतअद्दिद और मुख्तलिफ इलाकों में निज़ाम ज़िंदगी मुतासिर और मफलूज होकर रह गई है। श्रीनगर के लाल चौक इलाके में इस वक्त हम मौजूद हैं और आप देख सकते हैं आज तीसरे दिन भी इंतज़ामिया की तरफ से अमन कानून को बरकरार रखने के लिए एहतियाती तौर पर पाबंदियाँ आयद कर दी गई है। और इस सिलसिले में आज तजारती मराकज़ बिलखुसूस लाल चौक के अंदर मुकम्मल तौर पर बंद है। मेरे साथ मेरे वीडियो जर्नलिस्ट नूर है जो आपको दिखाएंगे दुकानें व कारोबारी इदारे मुकम्मल तौर पर बंद है, जबकि सड़कों से ट्रैफिक भी गायब है। और ये जो लाल चौक का इलाका है, यहाँ के एंट्री और एग्जिट पॉइंट्स को सील कर दिया गया है, बैरिकेडिंग कर दी गई और साथ साथ खारदार तारें भी बिछा दी गई है ताकि किसी भी पब्लिक मूवमेंट को यहाँ पर रिस्ट्रिक्ट किया जाए। और मजमूई तौर पर अगर शहर श्रीनगर की बात करें तो आज तीसरे रोज़ भी यहाँ पर मामूलाती ज़िंदगी मुतासर होकर रह गई है। वहीं श्रीनगर के सिविल इलाकों या सिविल लाइन्स की बात करें तो आज सुबह से ही रफ्ता रफ्ता से जो मामूलाती ज़िंदगी है वो कहीं ना कहीं बहाल होती हुई नज़र आ रही है। और सिविल लाइन्स के इर्द गिर्द या शहर के मज़ाफ़ाती इलाकों में ट्रैफिक जो है वो भी आहिस्ता आहिस्ता बहाल होता जा रहा है। लेकिन ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह ख़ामनेई की शहादत के बाद वादी कश्मीर की लहर बरकरार है। वहीं आज चौथे दिन भी गैर यकीनी सूरत हाल मुसलसल बरकरार है, जिसके बीच में इंतज़ामिया की तरफ से आज एहतियाती तौर पर रिस्ट्रिक्शंस या पाबंदियाँ आयद कर दी गई है। वहीं इंतज़ामिया ने 7 मार्च तक स्कूल्स, कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज़ को भी बंद करने का ऐलान किया है। वहीं देखा जाए तो वादी कश्मीर में इंटरनेट और मोबाइल सर्विस भी कहीं ना कहीं मुतासिर है। प्रीपेड कॉलिंग और इंटरनेट को मुकम्मल तौर पर डाउन कर दिया गया है, इंटरनेट स्पीड को भी कम कर दिया गया है। गुलिस्तान न्यूज़ के लिए लाल चौक से नूर के साथ इमरान नाइकू, श्रीनगर।
ایرانس مز موجود قشرن طالب علم حوالہ یہ گھر والن مز تشویش وچھنے تت مالے ماجو طرف جموں کشمیر سرکار تو مرکزی سرکارس منگ کرنے آمت طالب علمن ہز حفاظت یقینی بناونس حوالہ گھن سنجیدہ قدم تلنے ین یوت زن تمن مز پودہ سپدمت تشویش دور کرنے یہ کت باون لائق زِ انڈین ایمبیسی طرف تہرانس مز موجود بھارتی طالب علم محفوظ شہرن کن منتقل کرنے آمد. ہاں ہمارے بچے بھی ایران میں ہیں. بیسیکلی ایک دو دن سے وی وانٹ ٹو اپریشیٹ دی ایفرٹس آف انڈین ایمبیسی ورڈس ان تہران اینڈ Ministry of External Affairs who have relocated our children from red zones to safer zones. But still, tonight, as communicated by some parents, there was intense bombing in Urmia University of Medical Sciences. وہاں پہ جو بچے ہیں جہاں پہ کشمیری بچے ہیں اس ڈورم میں کچھ کریکس ہو گئے ہیں. they are frightened, so وہ مینٹلی اپسیٹ ہیں. بالکل سحری کے ٹائم ہو گئی, وہ لینڈ لائن فون سے کچھ بات ہو گئی کہ there was intense firing and they were frightened and they were just crying. So we humbly, respectfully request our External Affairs Ministry to just evacuate as soon as possible, evacuate the students from Iran, all parts of Iran, to land borders. بات چیت ہو رہی ہے بہت, لیکن اس حساب سے نہیں ہو رہی ہے جیسے نارمل حالات میں ہوتی ہے. کبھی کبھار فون لگتا ہے, زیادہ تر نہیں لگتا. ہم بہت پریشان ہیں یہاں پر, پیرنٹس, ہمارے بچے وہاں پھنسے ہوئے ہیں. تو بہت شکریہ ہماری جو انڈین ایمبیسی ہے, جو منسٹری آف ایکسٹرنل افیئرس ہے, انہوں نے بہت کام کیا ہے. دے ہیو ریلوکیٹڈ دا چلڈرن ٹو سیفر پلیسز اینڈ وہ بہت سراہنی. جی ایکچولی میرا بیٹا IUMS میں پڑھ رہا ہے, وہ تہران میں ہے اور تہران میں ریڈ الرٹ زون دیا گیا تھا. تو ہم نے پچھلی بار بات کی 2 دن پہلے, تو ان کو لے جایا گیا تھا, ریلوکیٹ کیا گیا تھا ان کو ٹکوم. لیکن جہاں تک ہم بتا سکتے ہیں کہ ایران میں کوئی بھی جگہ سیف نہیں ہے اس ٹائم پہ. ایون ہمیں لگ رہا تھا کہ ارمیا جو ہے وہ بارڈر ایریا لوکیٹ ہے, وہاں سے سیف ہے, لیکن ارمیا سے بچوں کے ہمیں وائس نوٹ آ رہے ہیں, وہ ہمیں پکچرز بھی سیف نہیں ہے. جی وادی کشیر مز یہ آز دوئی دہس نب ابر آلود وچھنے آو تت محکمہ موسمیات کے ذمہ داروں طرف ون آمد موسم میں چھن کھانا بڑ تبدیلی ینک امکان, یل زن محکمہ موسمیات کے ذمہ داروں طرف ون آو درجہ حرارتس مز ہیکہ امہ ست کی ڈگری کم سپدت تو رود پینچ چھن کھانا تہ ومید. یہ کت باون لائق زِ پتمو 2 ریتو پہ وادی ہندس درجہ حرارتس مز غیر معمولی اضافہ سپدمت, یم ست لوک آولنس مز ہینہ آمت. آج سے ہی تھوڑا ایک WD آپ پیچھے دیکھ سکتے ہیں تو یہ اپروچ کر رہا ہے, تو اس سے کلاؤڈی ہوگا, رین کی زیادہ ایکسپیکٹیشنز ہے نہیں, آئسولیٹڈ 1 یا 2 جگہ زیادہ بوندا بانی ہوگی. یہی صورتحال 7-8 تاریخ تک یہی رہے گی. پھر 9 تاریخ سے بھی ایسا ہی نکلے گا. 10 تاریخ میں تھوڑی اس کی وہ کیا کہتے ہیں اس کو انٹینسٹی بڑھ جائے گی. 12 تاریخ سے ایک اس وقت پریزنٹ دکھا رہا ہے کہ ایک ایکٹیو WD آ رہا ہے 11 اور 12 کے بیچ میں, تو وہ آنے والے دنوں میں ہی ڈیسائیڈ ہوگا اس کی انٹینسٹی کتنی ہوگی. لیکن کم سے کم یہ ہے کہ وہ ماڈریٹ ٹائپ کا ہوگا. اس وقت دکھائی دیتا ہے کہ کم سے کم وہ ماڈریٹ ٹائپ ہوگا. تو ہم اوور آل یہ سمرائز کریں گے کہ آج سے جو ابھی ٹیمپریچر رائز ہو رہا تھا اس میں لگام لگ جائے گی, اور یہ ایک سموتھ لیول پہ جو کل 22.3 تھا, یہ 20 کے آس پاس 19-20 کے آس پاس ہی رہے گا سری نگر میں. 2 سے 3 ڈگریاں یہ جو پیک ہو گیا تھا اس میں, پھر بھی وہ نارمل سے کم 5 ڈگریاں زیادہ ہی رہے گا. نارمل سے 5 یا 6 ڈگریاں زیادہ ہی رہے گا. ممبر اسمبلی ژوٚڈر علی محمد ڈارن آز دودھ گنگا نالس پہ تعمیر کرنے آمتس بیلی برجس افتتاح کورمت. یتھ دوران انتظامیہ ذمہ دار تو مقامی لوگ تہ موجود ٲسۍ. ات موقع پہ یہ لوکو طرف خوشی ہند اظہار کران ون آو زی قدل تعمیر سپدن ست واتہ کیان علاقن مز روزن والن لوکن سٹھائی راحت. تت علی محمد ڈارن وونمت حلقہ انتخاب کن لوکن بتھن ول مشکل دور کرنس تو تعمیر ترقی یقینی بناونس حوالہ پریت کھانا قدم تلن یُتھ زن عام لوکن راحت واتہ. جو یہ برج یہاں پر ابھی اناگریٹ ہوا ہے
ये पूरे इलाके को खासकर चार शरीफ, यूसमर्ग, पुलवामा, बड़गाम, जो यहाँ पर खासकर जो मुश्किलात होते थे मरीजों के, यहाँ से सुरसयार से, बड़गाम से, कांजर से जो मरीज यहाँ आता था उसको पुल के उस पार रहना पड़ता था, फिर उसको किसी मतलब रजाई या वगैरह में उधर अस्पताल लेना था। सबसे बड़ा मसला है कि उन गरीब लोगों के लिए ये एक अच्छा इकदाम उठाना पड़ा, और ये पुल आज यहाँ पर खोल दिया गया, मैं इसका शुक्रिया अदा करना डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन से, एसडीएम साहब से या एग्जाम साहब से या एमएलए साहब से, यही शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ, क्योंकि लोगों के जो एमएलए जो बनाते हैं लोग, उसको लोगों का मुश्किलात का अजाला करना चाहिए। मैं यही शुक्रिया अदा करना चाहूँ कि लोगों को गुनागुन मुश्किलात थी, और आज मुझे बेली ब्रिज मुकम्मल होने से थोड़ा सा राहत मिलेगा यहाँ के लोगों को। जो बुनियादी यहाँ जो लोगों को मुश्किलात है, बेली ब्रिज से वो दूर नहीं होगा। ये छोटी गाड़ियों के लिए है। मैं लोगों से माजरत चाहता हूँ कि लगातार 3 महीने से यहाँ के अवाम को, बिलखुसूस ट्रायर शरीफ और चाडोरा के लोगों को तकलीफ का सामना करना पड़ा। आप जानते हो मौसम भी ठीक नहीं था, चलाई कलान के दौरान ये काम शुरू हुआ, इसलिए इसमें देरी हुई। असल में जब तक न मेन ब्रिज और जो बस स्टैंड से एक अप्रोच रोड बनने के इंतजार में हम, जब तक न मुकम्मल होंगे वो 2 प्रोजेक्ट्स, तब तक यहाँ के लोगों को फिर भी तकलीफ है। जनूबी कशीर हंदिस सागाम कोकरनागस मज कायम न्यू टूलिप रिसर्च सेंटरस मज काम करने वाले मुलाजिमों तरफ वन आमुत यह सेंटर हन हन तरक्की मज ब्रो पकान तो यूता यह सेंटर तरक्की कर तूता है कि ज़्यादा खुद ज़्यादा नौजवान रोजगार फराहम कर जन यमो जुमदारों तरफ वन आव एशिया किस सारी खुद बड़िस टूलिप गार्डनस मज अमि सेंटर पे मुख्तलिफ किस्मन हंद पोश कुल सोजन आमद। रोजन सागम तंगपाय बिजाती ब्रोट यह मैदान यह बिहत तो मगर खुशकस्मती सानि खतर तो यह न्यू कास्टन तो अम मिलो मजूर दोस्त कर फायदे मिलो इलाकस मिलो फायदे ये वनकन टूलिप रोजान पहाड़ रोज टूलिप यह गार वार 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 यह बढ़ो रोज कम कनालस यह गो कम से कम गई 4 कनालन गो यह टूलिप यह वार शालमार रवान बे नो इम्प्रूवमेंट गन तो अम रोज। मैं डॉक्टर मोहम्मद मंटू इंचार्ज हेड इस स्टेशन का हूँ। ये स्टेशन असल में हमारी जो एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी है, शेरी कश्मीर यूनिवर्सिटी ऑफ एग्रीकल्चर साइंस एंड टेक्नोलॉजी, उनका एक सेंटर है यहाँ पर। और यहाँ पर हमने ये जो आप देख रहे हैं टूलिप रिसर्च स्टेशन है यहाँ पर, वही बनाया गया है। तो मेन तो हमारा ऑब्जेक्ट था इसमें, जो हमारे ऑनरेबल वाइस चांसलर प्रोफेसर नज़ीर अहमद गनाई साहब हैं और डायरेक्टर रिसर्च डॉक्टर हारून साहब हैं, उनके और गवर्नमेंट की तरफ से एक कोशिश ये हुई है कि ये जो बल्ब हम बाहर से मंगवा रहे हैं, हुकूमत जो हमारा टूलिप गार्डन वहाँ पर है, उसको जो बल्ब हम बाहर से मंगवा रहे हैं उसको कम करने के लिए, उसका खर्चा कम करने के लिए यहाँ पर हुकूमत ने एक प्रोजेक्ट तरतीब दिया है। तो उसके हिसाब से हम यहाँ पर ये रिसर्च कर रहे हैं। टूलिप का मेन ऑब्जेक्ट है इसका प्रोडक्शन का, से लाए हैं टूलिप गार्डन से हमने अभी तो, क्योंकि अभी शुरुआत है, अभी हम डेवलप कर रहे हैं। मेन तो हमें वही गवर्नमेंट ही देती है, अभी तो ये शुरुआत है यहाँ पर, क्योंकि हमारा मेन ऑब्जेक्ट है टूलिप मल्टीप्लिकेशन। मैंने अभी आपसे ये भी कहा है कि जो हमारा जो ये टूलिप है हम यहाँ मल्टीपल करेंगे और यहाँ से हमें ये दुरुस्त मुल्क सान आवाज जम्मू कश्मीर मज होली हूँ त्यौहार मजहबी जोश जज्ब सान मनावने यथ दौरान आज सुबह पे मंदिरन मज रौनक वुचन ये जन चपर लूक अकिस पे मुख्तलिफ किस्मन हंद रंग लयत खुशी हंद इजहार करान। यपर आज राजौरी मज होली हूँ त्यौहार मजहबी जोश जज्ब सान मनावना आमुत यथ दौरान लकट बड़ अकिस पे मुख्तलिफ किस्मन हंद रंग
لائت پنہ خوشی ہند اظہار کران ٲسۍ. تو ناظرین اتھ سۭتۍ ووت کٲشُر خبرنامہ دیو اجازت خدایس حوالہٕ.